आप देख रहे हैं रॉयल पत्रिका। इमाम रब्बानी ग्रुप ऑफ स्कूल शिक्षा का एक ऐसा मरकज है जिसमें दीनी एवं दुनियावी शिक्षा अच्छी तरह से दी जाती है। वर्ष 1996 में 30 बच्चों से शुरू होने वाला इमाम रब्बानी सीनियर सेकेंडरी स्कूल में अब करीब 3500 बच्चे पढ़ाई करते हैं। हजरत मौलाना मोहम्मद फजलुर रहीम साहब के सपनों को साकार करने वाला इमाम रब्बानी स्कूल दीनी एवं मॉडर्न शिक्षा का केंद्र बन गया है। इमाम रब्बानी स्कूल के प्रिंसिपल मोहम्मद शोएब का कहना है कि इमाम रब्बानी ग्रुप ऑफ स्कूल अगले 5 वर्ष में यूनिवर्सिटी शुरू करने का इरादा रखता है। डॉक्टर समरा सुल्ताना ने कहा कि हजरत मौलाना मोहम्मद फजलुर रहीम और वकील साहब की सोच है कि मुस्लिम बच्चों और कौम की तरक्की के लिए दीनी समझ के साथ साथ मॉडर्न एजुकेशन दी जानी चाहिए और इमाम रब्बानी ग्रुप ऑफ स्कूल उसी तर्ज पर काम कर रहा है। अस्सलामु अलैकुम। आई मोहम्मद शोएब, प्रिंसिपल ऑफ इमाम रब्बानी सीनियर सेकेंडरी पब्लिक स्कूल। आज मैं आप लोगों को अपने स्कूल के बारे में कुछ बताना चाहता हूँ। इमाम रब्बानी ग्रुप ऑफ स्कूल की शुरुआत 1997 में हुई 30 बच्चों के साथ। अल्हम्दुलिल्लाह 26 साल की मेहनत और कशमकश के बाद आज हम तकरीबन 3500 बच्चों के साथ इस स्कूल को चला रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। आई फाइजा इरफान, वाइस प्रिंसिपल ऑफ इमाम रब्बानी सीनियर सेकेंडरी पब्लिक स्कूल। इंसान की कामयाबी की पहली सीढ़ी एजुकेशन है और मुझे बेहद खुशी और मसरत हो रहा है ये बताते हुए इमाम रब्बानी सीनियर सेकेंडरी स्कूल का पार्ट हूँ, जो कि ऐसे बच्चों को तालीम देता है जिनके माँ बाप हम लोगों पर भरोसा कर उम्मीद के साथ हमारे पास अपने बच्चों को भेजते हैं। मैं उम्मीद करती हूँ कि ये सेशन इमाम रब्बानी सीनियर सेकेंडरी पब्लिक स्कूल की हिस्ट्री के लिए एक नई उम्मीद, एक नई रोशनी लेकर आएगा, जो बच्चों की बेहतरीन तालीम पर, एजुकेशन पर फोकस करेगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आई एम डॉक्टर समरा सुल्ताना। आज आप इतने मैग्निफिसेंट मिशन को जो देख रहे हैं, इसके पीछे बहुत सारे लोगों की मेहनतें, काविशें, दिन रात उन्होंने एक कर दिए, तब जाकर आपको आज ये मिशन इतना बड़ा और इतना सक्सेसफुल नज़र आता है। अस्सलाम वालेकुम। माई सेल्फ हुरैन खान, आई रीड इन क्लास 12th। इमाम रब्बानी स्कूल एक मुस्लिम स्कूल होने के साथ साथ हमें अखलाक और तहजीब भी सिखाता है। यहाँ की टीचर्स, मैनेजमेंट और डिसिप्लिन हमें बहुत पसंद है। एक बेहतर ज़िंदगी के लिए डिसिप्लिन का होना बहुत ज़रूरी है, वो हमें इस स्कूल से मिलता है। क्या आप इमेजिन कर सकते हैं 1976 में एक शख्स ने ख्वाब देखा कि वो मदरसा सिस्टम को मॉडर्नाइज करेंगे। उन्होंने लोगों से बात करी, लेकिन किसी ने उनकी बात को नहीं समझा, वक्त की नज़ाकत को नहीं समझा। तो उन्होंने खुद फैसला किया कि अब हमें खुद एक ऐसे मदरसे बनाने पड़ेंगे, ऐसी यूनिवर्सिटीज़ बनानी पड़ेंगी जहाँ पर मदरसा एजुकेशन के साथ साथ रिलीजियस एजुकेशन, इस्लामिक एजुकेशन के साथ साथ मॉडर्न एजुकेशन भी हमारे बच्चों को मिले। आज से कई साल पहले उन्होंने वो बुनियाद रखी और जामियातुल हिदाया उसका एक जीता जागता नमूना है। फिर 1996 में हमारे वालिद साहब हज़रत मौलाना मोहम्मद फजलुर रहीम मुजद्दिदी साहब को ये एहसास हुआ, सिर्फ मदरसे को मॉडर्नाइज करने से हमारे बच्चों का मुस्तकबिल नहीं बेहतर हो सकता, जबकि वो लोगों के साथ कंधे से कंधा तभी मिला सकते हैं जब वो उनको इंग्लिश मीडियम एजुकेशन मिले, उनको मॉडर्न एजुकेशन मिले। ये सोचते हुए उन्होंने हिदायत बाग, एक जंगल बियाबान इलाके में एक इतना बड़ा स्कूल खोलने का फ़ैसला करा, जिसकी शुरुआत सिर्फ 30 बच्चों से हुई थी और आज अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर 3000 से भी ज़्यादा स्टूडेंट्स पढ़ रहे हैं। ये कोई एक विजनरी ही सोच सकता है, कोई आम इंसान इस चीज़ को नहीं सोच सकता। 1996 के बाद उन्होंने 2001 में ये फैसला किया, हम जब तक स्ट्रॉन्ग नहीं हो सकते, जब तक हमारा पकड़ एडमिनिस्ट्रेशन में नहीं होगी, तो उन्होंने 2001 में दिल्ली में एक IAS अकेडमी खोली जिसका नाम था क्रिसेंट अकेडमी फॉर सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन। ये अपने आप में एक माइलस्टोन है, ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है कि एक आलिम होकर उन्होंने इतनी दूर दराज की सोच रखी। उनकी सोच को हम सबका सलाम
ان کے جذبے کو ہم سب کا سلام، ان کی کاوشوں کو ہم سب کا سلام۔ اور آج ہم یہاں پر اتنے کانفیڈنٹلی کھڑے ہیں، یہ ان سب لوگوں کی کاوشوں کا، ان کی محنتوں کا اور انہی کی دن رات سوچ اور فکر کا نتیجہ ہے کہ آج ہم یہاں پر کھڑے ہو کر آپ سب سے بات کر رہے ہیں۔ جامعۃ الہدایہ کرسنٹ اکیڈمی فار سول سروسز ایگزامینیشن، امام ربانی اسکول، یہ سب اس مشن کا ایک حصہ ہیں، لیکن یہ مشن رکا نہیں ہے، یہ ہماری سوچ بہت آگے کی ہے۔ اس لیے ہم آپ سب سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ سب اس مشن میں ہم سب کا ساتھ دیں اور ہم سب مل کر کوشش کر سکیں کہ اس ملک کو، مسلمانوں کو اور اس ملک کی ترقی کے لیے، فلاح اور بہبود کے لیے ہم مل کر آگے بڑھیں اور گولڈن ورڈز میں اس انسٹیٹیوشن کا اور اس قوم کا اور اس ملک کا نام دنیا تک پہنچائیں۔ جزاک اللہ خیر، تھینک یو۔ آج امام ربانی گروپ آف اسکولز ایک ایسا ادارہ ہے جس کے اندر ہم ہر بچے کو ایک اچھی تعلیم دینے کا وعدہ کرتے ہیں، لیکن ابھی ہمارا سپنا پورا نہیں ہوا ہے، ہمارا خواب کچھ بڑا ہے۔ ہم اللہ کی ذات سے پوری امید کرتے ہیں 5 سال میں ہم ایک یونیورسٹی قائم کر سکیں جو کہ ایک مسلمانوں کے لیے ایک چینج میکر ہو، جس کے اندر ہم انجینئرنگ، پالی ٹیکس، سائنس کی فیکلٹیز کے ساتھ ہم اس یونیورسٹی کا شروعات کرنا چاہتے ہیں۔ اور انشاءاللہ اللہ کی ذات سے پوری امید ہے ہمیں کہ اس سال AI یعنی کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنسی، اس پر ہم کام کر رہے ہیں، جس کا خواب اسکول کی وائس چیئرپرسن ڈاکٹر سمرہ سلطانہ نے دیکھا، اور انشاءاللہ اس خواب کو پورا کرنے میں ہم ان کا پورا ساتھ دیں گے۔ آپ سب لوگوں سے اور خصوصی ہمارے جو بانیز اس مشن کے بانی ہیں حضرت مولانا محمد فضل الرحیم مجددی صاحب، ان کی سرپرستی میں ہم اس مشن کی شروعات کو، اس مشن کو انجام دے رہے ہیں۔ خواب ان کا ہے، پورا کرنے میں ہم چھوٹے چھوٹے ایک پیادوں کا رول پلے کر رہے ہیں، کیونکہ ان کا خواب بہت بڑا ہے۔ آپ سب سے جو بھی اس ویڈیو کو دیکھتے ہیں، میں ان سب لوگوں سے یہ درخواست کروں گا کہ آپ ان کی صحت کے لیے دعا کریں، کیونکہ ان کا خواب جس مقام پر پہنچنا ہے وہ ان کی ایک اچھی صحت کے بنا پہنچنا بہت مشکل اور ناممکن ہے۔ آپ سبھی لوگوں سے میں درخواست کروں گا، اسپیشلی ان پیرنٹ سے جنہوں نے اپنے بچوں کو ڈراپ آؤٹ کرایا ہے، میں آپ کو پھر اس بات کے بارے میں کہتا ہوں کہ علم ایک وہ روشنی ہے جو اندھیروں میں بھی اجالا کرتی ہے۔ اگر آپ کے پاس کھانے کو نہیں ہے، آپ مت کھائیے، آپ 2 وقت کی جگہ آپ 1 وقت کھانا کھا لیجئے، لیکن اگر آپ نے اپنے بچوں کو ایک اچھی تعلیم نہیں دی تو آنے والے 10 سال بعد وہ شاید 1 وقت کی روٹی بھی نہ کما پائیں۔ تو میں آپ لوگوں سے درخواست کروں گا کہ علم کی روشنی کو سمجھیں اور اپنے بچوں کو پڑھائیں، تو تعلیم کا دامن تھامے رکھیے، انشاءاللہ ایک نہ ایک دن آپ کی ترقی اور آپ کی زندگی میں بدلاؤ ضرور آئے گا۔ جزاک اللہ خیر، السلام علیکم۔